बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं। इतनी बड़ी खबर कि यूं समझ लीजिए कि भारत के टूटने का बाकायदा आगाज हो गया है। पहले अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 50% जो टैरिफ है वो आयद किया और साथ ही मजीद खतरे की घंटियां बजाई हैं कि भारत जो है वो इस वक्त नाज़रीन शदीद मुश्किलात का शिकार, जबकि दूसरी जानिब अहम तरीन मगरबी मुल्क ने बाकायदा तौर पर जो खालिस्तान की एम्बेसी जो है वो खुलवा दी अपने मुल्क के अंदर। तो इसके बाद नाज़रीन क्या होने जा रहा है, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा जो है वो दिलचस्प हो रही है। एक तरफ तो भारत की जानिब से पाकिस्तान के साथ जो है वो छेड़खानी करने का सिलसिला भी जारी है, बावजूद इसके कि बड़ी बुरी तरह से इनको शिकस्त फाश से दो चार होना पड़ा है। ऑपरेशन सिंदूर नाकाम हुआ और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान ने इनको धोया है, अब पूरी दुनिया के अंदर जब ये जितना मर्जी वाविला करते रहें जी कि हमने तो बड़ी कामयाबी हासिल की है, दुनिया का कोई मुल्क इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। एक चीज़, और दूसरी जो अहम तरीन चीज़ ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ख़ास तौर पे जंगबंदी भी उन्होंने करवाई। उन्होंने इनकी रिक्वेस्ट जो है वो मान के पाकिस्तान से रब्ता भी किया। पाकिस्तान ने जो है वो जंगबंदी को एक्सेप्ट कर लिया जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से जो है वो कहा गया। उसके बाद जब मोदी हुकूमत ने क्रेडिट नहीं दिया डोनाल्ड ट्रंप को, तो फिर उसके बाद उसने जो कुछ करना था वो कर रहे हैं अभी तक। अब सूरत हाल ये है नाज़रीन के पहले मैंने आपको बताया कि कल जो उन्होंने ऐलान किया था, उन्होंने कहा कि अगर रशिया से तेल खरीदना इन्होंने बंद ना किया तो हम इनके ऊपर मजीद जो टैरिफ है वो आयद करेंगे। और आज नाज़रीन 25% मजीद टैरिफ जो है वो आयद करके 50% कर दिया गया है भारत के ऊपर। अब नाज़रीन, भारत का 50% टैरिफ जो है इस हवाले से आज जब बात हुई है, सहाफ़ियों से बात कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप, तो उन्होंने कहा जी कि आप भारत के ऊपर ही सारा नजरा क्यों गिरा रहे हैं, जो तेल है वो तो चाइना भी खरीद रहा है। तो उन्होंने कहा कि अभी तो सिर्फ 8 घंटे हुए हैं, अब आगे देखिए मजीद पाबंदियां लगेगी, मजीद हम जो है वो इनको जलील करेंगे। अब नाज़रीन, आपको ये पता चलें कि भारत को दिन में तारे नजर आ गए कि अमेरिका जो है वो इनके ऊपर मजीद पाबंदियां भी लगाएगा, मजीद इनके ऊपर जुर्माने भी आयद होंगे। तो भारत जो है वो फिर वो फिल्मी डायलॉग की तरह अब तेरा क्या होगा कालिए, बिल्कुल उसी तरह का होने वाला है। दूसरी जानिब अपनी कौम से खिताब करते फिर रहे नरेंद्र मोदी, उसने कहा जी कि मैं किसानों के ऊपर, उसके बाद मैं जनाब फलाने लोगों के ऊपर, फलाने लोगों के ऊपर, मैं जनाब इनके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता और हम इस चीज़ के लिए तैयार हैं, जितनी पाबंदियां लगानी है लगाएं। ये नाज़रीन भारत की मईशत के लिए बहुत बड़ा झटका है और डोनाल्ड ट्रंप जो है ये 100% से भी ज़्यादा जा सकते हैं, ये बात ज़हन में रखिएगा। उसके बाद जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है नाज़रीन कि भारत को एक जो इससे भी बड़ा झटका लगा है वो ये है कि कनाडा में बाकायदा तौर पर भारत को एक बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। कनाडा में बाकायदा तौर पे खालिस्तान की एम्बेसी खोल दी गई है। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी जो है वो इनकी शिकस्त है, यानी जो शिकस्त इनकी हुई है ऑपरेशन सिंदूर में, उसके बाद से ये सबसे बड़ी शिकस्त है कि जो आलमी सतह पे लॉबिंग करने के लिए भारतीयों की जानिब से बहुत पैसा खर्च किया जाता है, भारतीय हुकूमत बड़ा पैसा खर्च करती है लॉबिंग के लिए, अब जो है वो उनको मुंह की खानी पड़ी है। एक बहुत बड़ा झटका लग चुका है कि बाकायदा तौर पे उन्हें कनाडा के अंदर एक सफारत खाना खुल जाना, एम्बेसी खुल जानी, ये एक बहुत बड़ी शिकस्त है। और अब नाज़रीन आप यूँ समझ लीजिए कि खालिस्तान जो तहरीक है वो अब इस कदर जवान हो चुकी है कि खालिस्तान जो है वो बाकायदा तौर पे एक मुल्क बनता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो ये है कि ब्रिटिश कोलंबिया नाम की जो पीछे कंपनी है जो इनको फाइनेंस कर रही है, सिख फॉर जस्टिस को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। चंद दिन पहले मैंने आपको बताया था कि अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से सिख फॉर जस्टिस के जो सरबराह हैं गुरपतवंत सिंह पन्नू, उनको लिखा जाने वाला जो ख़त है ये आज़ाद खालिस्तान तहरीक की पहली दागबेल है और ये एक पहला खतरा साबित होगा। आने वाले दिनों के अंदर जो भारत को मज़ीद सरप्राइजेस देने की बात हो रही है
تو ناظرین اقوام متحدہ کے اندر امریکہ جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کے لیے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، اور اس کے بعد ناظرین یہ جو خالصتان تحریک ہے اس میں باقاعدہ طور پہ خالصتان کو ایک جو ہے وہ ملک کے طور پہ ریکگنائز کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کے ٹوٹنے کا آغاز ہو چکا ہے، جو اس نے بیج بوئے تھے آس پاس کے ممالک کے اندر، پاکستان کو انہوں نے جھٹکا دیا 1971 میں، اور اس کو بہت بڑی کامیابی سمجھ رہے تھے۔ اب ان کو جب حسینہ واجد رجیم وہاں پہ ختم ہوئی ہے تو وہاں پہ بہت بڑا جھٹکا لگ چکا ہے، یعنی بھارت جو ہے اس وقت بری طرح سے ذلیل و رسوا ہو رہا ہے۔ جس طرح سے انہوں نے پاکستان کے خلاف لابنگ کی تھی، پاکستان کے خلاف انہوں نے پاکستان کو دنیا کے ممالک میں دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کی تھی، اب انہوں نے فیٹف کے اندر علی امین گنڈا پور کا بیان جو ہے اس کو دے کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی پاکستان جو ہے وہ دیکھیں پاکستانی ایجنسیز جو ہیں وہ دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین بھارت کے اپنے گلے پڑ رہی ہیں۔ کہتے ہیں کہ جو کسی کے لیے کوئی گڑھا کھودتا ہے وہ اس میں خود جا گرتا ہے۔ اب بلوچستان کے اندر جو حالات خراب کرنے کی بھارت کوشش کر رہا ہے، تو ابھی آپ دیکھیے گا کہ بھارت کے اندر حالات کیا ہوتے ہیں۔ بھارت کے اندر آپ کو ناظرین ایک نہیں متعدد ممالک بنتے ہوئے دکھائی دیں گے، جو ان کا اکھنڈ بھارت کا خواب تھا وہ چکنا چور ہو چکا ہے۔ جو ان کا خطے کا چودھری بننے کا خواب تھا وہ تو پاکستان نے یوں کہہ لیجئے کہ ملیا میٹ کر کے پتہ نہیں کہاں کا کہاں ڈال دی ہے۔ تو یہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے عالمی سطح پہ، بھارت کی رسوائی کا سلسلہ جاری ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر معیشت جو ہے ان کی کولیپس کرنے جا رہی ہے، اور اس کے بعد ناظرین برکس ممالک میں بھارت ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ موجود تو ضرور ہے، لیکن برکس ممالک میں ابھی چائنا کے اوپر کوئی ٹیرف تو عائد یا پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا گیا، لیکن اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا۔ تو اب جو ہے وہ چائنا کے ساتھ امریکہ بہت آگے نہیں معاملات میں جا سکتا، کیونکہ چائنا کے پاس اور بڑے کارڈز ہیں، اور چائنا جو ہے وہ ان کو جواب بھی دے سکتا ہے۔ اب بھارت نے کیا جواب دینا ہے؟ بھارت کے لوگوں کو جس طرح سے بھیڑ بکریوں کی طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں سے ڈیپورٹ کیا اور ان کو بھیجا وہاں سے، یعنی جہاز کے اندر بھی ہتھکڑیاں ان کو لگائی گئیں، اور اس کے بعد ان کے جو آئی ٹی کے لوگ ہیں ان کو کمپنیوں سے نکالنے کا جو ہے وہ اعلان کر دیا گیا، اور اس کے بعد دیگر جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں مزید پابندیوں کے حوالے سے، یہ بھارت کے گلے کا پھندا بننے والے ہیں۔ نریندر مودی سرکار جو اپنی ایک بڑی تعداد اور ایک بڑی مارکیٹ کو لے کر دنیا کو بلیک میل کر رہا تھا، اب ناظرین اس کی بلیک میلنگ کا دور چلا گیا ہے۔ ایک تو اس نے اپنے آپ کو ثابت کیا کہ جو اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی گئی تھی امریکہ کی جانب سے خطے کا چودھری بنانے کے لیے، اس کے سارے ناز نخرے اٹھائے گئے تھے، وہ ناکامی کا شکار ہوئے ہیں۔ اور ناظرین امریکہ چونکہ طاقت کا قائل ہے، وہ خود طاقتور ہے اور طاقت کا قائل ہے، طاقتور کو وہ دھو سکتا ہے، تو اب جو ہے وہ انہوں نے جو ان کے ساتھ مل کر اتحاد بنائے تھے، جو مل کر چیزیں امریکہ کی بھارت کے ساتھ کی تھیں، اب وہ ساری کی ساری ناظرین زمین بوس ہو چکی ہیں۔ اب خطے کے اندر ان کو پاکستان نظر آ رہا ہے، پاکستان میں وہ انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ وہ آگے بھی بڑھ رہے ہیں، اور پاکستان کے وہ دیگر مسائل ہیں ان کو بھی حل کریں گے، کیونکہ چائنا دنیا کی ایک بڑی طاقت ہے، اور چائنا جو ہے اس کو پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے خلاف پاکستان استعمال کر سکتا، چائنا استعمال کر سکتا تھا پاکستان کو، لیکن اب جو ہے وہ پاکستان بڑے بیلنس طریقے سے دونوں ممالک کو بالکل ساتھ لے کے چل رہا ہے، اور یہی پالیسی پاکستان کی اس کی کامیابی کا راز ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔